अस्सलाम वालेकुम। चैनल M5 से नसरीन हुसैन परवेज़ बहुत लंबे वक्फे के बाद 15 जनवरी से और आज ये महीना फ़ेब का भी ख़त्म हो रहा है। बीच में जब हॉस्पिटलाइज थे हम और बहुत लैब चार्जेस और दूसरी जो बुचर खानों में जो सूरत हाल देखी, अच्छा इंसान तजुर्बे हासिल करता है। बीमारी भी एक इम्तिहान होती है और उसमें आपको बहुत सारी चीज़ें ऐसी पता चलती हैं कि दुनिया में हो क्या रहा है। तो शब मिराज है, सब मुसलमानों को मुबारक हो। आज की रात इबादत की रात है। मुझसे रहा नहीं गया, एक गुजारिश करनी थी दुआ के सिलसिले में। अभी जो हमारे 2 जवान शहीद हुए हैं, दोनों SSG के थे, हैदर अब्बास शाह और उमर। और आपको पता है कि SSG जो स्पेशल सर्विसेज कमांडो जो हैं, वो अपना ऑपरेशन उनका बड़ा ज़बरदस्त उनकी तरबियत होती है। बलूचिस्तान में जो कुछ हो रहा है उसमें उसके अलावा जितनी कैजुअल्टीज़ हो रही हैं, जो शहादत के जाम पे जाम पिए जा रहे हैं जवान बच्चे, बिल्कुल क्या उनकी माओं पर गुजरती है और क्या उनके घर वालों पर गुजरती है, इसका अंदाज़ा वो लोग नहीं लगा सकते जो हमारी दुश्मन की स्ट्रेटजी पर यहाँ सोशल मीडिया को मैं कहूँगी पर्टिकुलरली उसको कोई एहसास नहीं है। वो सिर्फ फ़ौज की बुराइयाँ करने पर लगा हुआ है और ये भूल जाता है कि देखें ज़रा इसको ज़रा एक थोड़ा सा टाइम दें अपने आप को, चाहे 1 मिनट हो, और देखें कि ये वो जवान बच्चे हैं जो आपकी बहनों की, आपकी माँओं की, आपके बच्चों की हिफाजत के लिए अपनी जानें पेश कर रहे हैं। वो उम्र जो उनकी नई ज़िंदगी शुरू करने की है, वो उम्र आपकी हिफाजत के लिए लड़ते हुए, आपकी हिफाजत के लिए दिन रात की जो तरबियत है फ़ौज की। हमारा ISPR चलाता है, बहुत सारे प्रोग्राम ड्रामों की शक्ल में भी चलते हैं और बताता भी है। ख़ास तौर पर चैनल FM चैनल 89 जो ख्वाजा नजमुल हसन साहब चलाते हैं इस्लामाबाद से, और उसमें बहुत ज़्यादा एंटरटेनमेंट के साथ, जैसे रेडियो पर प्रोग्राम फ़ौजी भाइयों के लिए होता था, जो बैरिकों में जवान बैठे हैं उनके हौसले बढ़ाने के लिए, उनको बकअप करने के लिए मीडिया अपना रोल आज से नहीं, मैं ख़ुद फ़ौजी भाइयों का प्रोग्राम रेडियो से करती थी, तो ये हमें मालूम है कि वो जो मोहब्बत थी, वो जो ओनरशिप थी, वो आहिस्ता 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 ऐसी ख़त्म होती जा रही है कि समझ में नहीं आता कि अगर हम इन्हें ओनरशिप नहीं देंगे, हम इनकी सर्विसेज को एक्नॉलेज नहीं करेंगे जो हमारे लिए जान दे रहे हैं। ये कोई तरीक़ा नहीं है कि जी तनख्वाह मिलती है, एजाज़ात मिलते हैं, पैसे मिलते हैं काम करने के, मैं देती हूँ, आइए एक इश्तिहार देते हैं और हम आपको जितनी तनख्वाहें इनको और मराहत मिलती हैं इन जवानों को जो शहीद हो रहे हैं, इसकी 100 गुना आपको दिलवाती हूँ, जान दे के दिखाइए। ये जो हमारा मीडिया बहुत बढ़ कर फ़ौज को, मैं ये नहीं कह रही कि आप फ़ौज के हर लेवल पर जो कुछ हो रहा है उसको आराम से देखें। पहले भी होता था डिफेंस, अब तो पैसा ही नहीं है मुल्क में, अब तो सत्यानाश हो गया है हर चीज़ का। अब किस लिए जाने दे रहे हैं वो? अब तो पैसे नहीं हैं, अब तो सब कुछ अपनी रिसोर्सेज से करना पड़ रहा है। लेकिन क्या उन्होंने ये कहा कि चूँकि डिफेंस बजट के लिए फाइनेंशियल क्राइसिस जो है वो सबके लिए है, कुछ सिर्फ हमारे लिए नहीं है? तो कभी उनकी तरफ से ये बात आई कि नहीं अब हम लड़ेंगे नहीं? किसी दिन आपने किसी जर्नैल से लेके सिपाही तक किसी से आपने ये सुना कि नहीं भाई अब हम नहीं लड़ेंगे, चूँकि लोग जो है ना वो हमें बहुत ही हमारे साथ ज़्यादती कर रहे हैं, हम पर इल्ज़ाम तराशियाँ हैं, हमारे ऊपर कीचड़ उछाला जा रहा है। सोशल मीडिया उठाकर देख लीजिए पूरा, और प्लस इन बिटवीन द लाइन हमारी कॉरपोरेट सेक्टर के TV में भी ये हो रहा है, मीडिया में। तो ये ऑडियो विजुअल मीडियम है। ये याद रखें कि जिन मुल्कों में लिटरेसी रेट इतना पैथेटिक हो जितना हमारे यहाँ है, वहाँ देखने और सुनने वाले जो पढ़ नहीं सकते, जिनकी प्रिंट मीडिया तक एक्सेस ही नहीं है,
ان کے لیے یہ کتنا پاورفل ہوتا ہے، اور ان کی ذہن سازی جو ہوتی ہے، جو ان کا مائنڈ سیٹ بنانے کے لیے جو کچھ یہ کر رہے ہیں. کیا آپ کو اندازہ ہے؟ ابھی یوکرین اور رشیا کا آپ کے سامنے مثال آ گئی. اللہ نہ کرے کل جنگ کی آگ خدا نہ کرے کہ ہم تک بھی بڑھتی ہے، تو آپ لڑیں گے. ہر آدمی یوٹیوب چینل بنا کر بیٹھ گیا ہے، اور ہر آدمی جو ہے وہ لاکھوں روپے سیلریز لے کر کارپوریٹ سیکٹر کے ٹی وی سے اور اپنے ڈرائنگ روم میں اور پریس کلب میں اور سڑکوں پر لوگوں کو ہماری سیاسی جماعتیں یہ پروپیگنڈا کرنے میں کامیاب ہو گئی ہیں کہ اس ملک کی تباہی جو فوج کی وجہ سے آئی ہے. تباہی تو آپ کی وجہ سے آئی ہے. لوٹ مار کر کے آپ بھاگ نکلیں. نیوٹرلٹی کی بات ہو رہی ہے. آج کل بہت بڑا ڈائریا جو چلا ہوا ہے وہ نیوٹرلٹی کا ہے. سب نیوٹرل نہیں ہوں گے، آئینی ادارے نیوٹرل نہیں ہوں گے. صرف فوج کو نیوٹرل ہونا چاہیے، صرف ISI کو نیوٹرل ہونا چاہیے، صرف MI کو IB کو نیوٹرل ہونا چاہیے، اور ابو آل میڈیا کو تو بالکل نیوٹرل نہیں ہونا چاہیے، جوڈیشری کو تو بالکل نیوٹرل نہیں ہونا چاہیے، سیاستدانوں کو بالکل نیوٹرل نہیں ہونا چاہیے. نیوٹرل ہو تو صرف فوج ہو. کیوں بھائی؟ نیوٹرل ہو تو صرف ایجنسیاں ہوں. سیکیورٹی ایجنسیاں جو ہیں جی وہ نیوٹرل نہیں ہیں. تو میرا خیال یہ ہے کہ یوکرین کا فیصلہ ہو جائے 2-4 دن میں، اس کے بعد آپ کو پتہ چلے گا کہ آپ اپنے ساتھ کیا کر رہے ہیں. ذرا سوچئے، یہ جو بچے جان دے رہے ہیں، آپ نے اپنے کسی بچے کو اس بات کے لیے تیار کیا؟ نہیں. آپ بچوں کی ذہن سازی کر رہے ہیں. آپ ان کی کیریکٹر بلڈنگ کیا کہہ کر رہے ہیں کہ اس ملک کو فوج لوٹ کے کھا گئی ہے. یہ بند کر دیجئے. یہ آپ کو بہت نقصان پہنچائے گا یہ رویہ. بس یہی کہنا ہے کہ ایک نظر ذرا ان بچوں کی ماؤں، ان کے والدین. ابھی عمر کے والد کو میں دیکھ رہی تھی، بوڑھا باپ بچے کے جنازے کے پیچھے پیچھے چل رہا ہے. ثابت قدم ہے، بے شک ہے ثابت قدم، لیکن اس پر کیا گزر رہی ہے کہ اس کی ساری زندگی کی کمائی آپ کی حفاظت پر خرچ ہو رہی ہے. حیدر عباس ایسے ہی نہیں چلا گیا. 6 سامنے سے اس نے 6 دہشت گردوں کو اڑایا اور پھر ایک گولی اپنے سینے پر کھائی. شکر ہے اس نے پیٹھ پر گولی نہیں کھائی. ہم پیٹھ پر گولیاں کھانے والوں کو بھی جانتے ہیں. تاریخ بھری پڑی ہوئی ایسے لوگوں سے. مسلمانوں کو جب بھی نقصان ہوا ہے کسی جنگ میں تو پیٹھ دکھا کر بھاگنے والوں کی وجہ سے ہوا ہے. ہمارے سامنے جنگ احد کی بہت بڑی مثال. بہرحال کہنا یہ ہے کہ وقت بدل چکا ہے. وقت اتنا بدل چکا ہے کہ بالکل آپ کے دروازے پر آ کر وہ آفت کھڑی ہو گئی ہے جس کا آپ کو احساس ہی نہیں ہے. آپ بھوکے تو رہ سکتے ہیں لیکن اپنے بچوں کو گولیوں کا نشانہ بنتے ہوئے نہیں دیکھ سکتے. یہ یاد رکھیے. اگر یہ بات آپ ذہن میں رکھیں. ابھی ہم نے جارڈن میں دیکھا تھا، ابھی ہم نے وہ بچہ جو شام لبنان، وہ جو سمندر کے کنارے چھوٹا سا بچہ، ذرا سوچئے، چھوٹے چھوٹے معصوم بچے جو کسی کے مجرم نہیں ہوتے، تو یہ آگ آپ کے گھر تک بھی پھیلے گی تو پھر کون بچائے گا آپ کو؟ بس یہ اسی نقطے تک آپ کو لانا چاہتی تھی. خدا حافظ.